ऑडियंस वेलकम टू व्यू पॉइंट फ्रॉम ओवरसीज। हम रोज फराज दरवेश। कुछ जो हमारे जो व्यूअर्स हैं जो हमें देखते हैं उनसे शायद हमने कमिटमेंट की थी कि जी पिछले हफ्ते क्योंकि अली जैदी साहब बे एरिया में आए हुए थे। अली जैदी अगर कोई नहीं जानता क्योंकि इतनी मशहूर शख्सियत नहीं है, वो पीटीआई के रहनुमा हैं। अक्सर वो बेशतर कहीं मीडिया पे नजर भी आते हैं रहते हैं। तो हमारी उनसे बात हुई थी कि जी आप हमारे शो में अपीयर होंगे। उन्होंने हमसे वादा किया था, कमिटमेंट हुआ था उनके साथ कि वो आएंगे और उसी चक्कर में हमारे जो बहुत सारे व्यूअर्स हैं उनको हमने बताया भी था कि उनसे क्या क्या सवालात किए जाएंगे। लेकिन उसके बाद बहरहाल वल्लाह आलम हमें नहीं पता क्या हुआ, वो नहीं आए। उन्होंने बिल्कुल जो उनका जो वादा जिस वक्त उन्होंने वादा किया था उससे तकरीबन आधे घंटे पहले उनके जो दोस्त थे उन्होंने कॉल की या उन्होंने टेक्स्ट किया मुझको। मैंने उनको कॉल की, उन्होंने कहा नहीं जी वो नहीं आ सकते, उनकी कोई बहुत अहम मीटिंग्स हैं धरने के हवाले से या पता नहीं कहाँ उनकी अहम मीटिंग्स हैं। तो इसके हवाले से इस वजह से हम माजरत ख्वाह हैं कि वो नहीं आ सके। अक्सर हजरात जो मेरे पैनल पे जो होते हैं उनका कहना ये कि जी मैंने जो है कम से कम वो उस जिस जगह पर वो Q&A सेशन में या वो जो फंड रेजिंग में धरने के लिए जो पैसे जमा करने के लिए आए हुए थे उसके अंदर मैंने शायद उनसे कोई ऐसा सवाल किया तालिबान के हवाले से कि जी आप लोगों की हमदर्दियाँ हैं और जो तालिबान के हवाले से जो आपका मौक़िफ़ है वो सही नहीं है, जिस पर शायद वो बात उनको बुरी लगी और उस वजह से उन्होंने बाद में फैसला किया कि जी नहीं आएंगे। लेकिन बहरहाल हमसे उन्होंने वादा ज़रूर किया था आने का और नहीं आ सके वो ना वो, जबकि वो यहीं सैन फ्रांसिस्को बे एरिया में। खैर टॉपिक्स बहुत सारे हैं। जो जजेस का जो 3 जजेस की बेंच का जो फैसला आया जिसके अंदर मुशर्रफ साहब का जो ट्रीजन है उनके ऊपर जो मुकदमा चल रहा है उसके अंदर मजीद लोगों को इन्वॉल्व कर लिया गया, जिसके अंदर जाहिद हामिद साहब शामिल हैं, शौकत अजीज़ जो कि फॉर्मर वज़ीर आज़म थे, साबिक वज़ीर आज़म वो शामिल हैं, अब्दुल हमीद डोगर जो कि साबिक चीफ जस्टिस थे वो शामिल हैं। तो अब इसके क्या रद्द-ए-अमल होगा, ये कहाँ जाएगा, इस पर बात करेंगे। पीटीआई का लड़काना का जलसा कैसा गया, क्या होगा भाई पीटीआई के लड़काना के जलसे के बाद अब क्या पीटीआई सिंध के अंदर भी कोई बहुत बड़ी स्वीप करेगी, उसके हवाले से बात करेंगे। 30 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। बड़ी बातें हो रही है कि जब 30 नवंबर को जो है ना वाकई जो है ना हुकूमत का दम निकाल देंगे ये लोग, नवाज शरीफ साहब के साथ ऐसा कुछ हो जाएगा कि जी शायद उनकी हुकूमत चली जाए। तो उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि जी क्या होगा। शौकत अजीज़ सरताज अजीज़ साहब ने जो एक स्टेटमेंट दी तालिबान के हवाले से या ये इस तरह की बात की जो लोग पाकिस्तान के लिए दुश्मन नहीं है, जो कि तालिबान है, जो तालिबान पाकिस्तान के लिए थ्रेटनिंग है वो फिर पाकिस्तान उनके खिलाफ कुछ नहीं करेगा या वो हमारे लिए थ्रेटनिंग है ऐसे पाकिस्तानी। तो ये बड़ी अजीब किस्म की बात है कि जी जो अफगानिस्तान में तालिबान दहशतगर्दी कर रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए थ्रेट नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं वो थ्रेट है। एक ये बड़ा मसला है, ये गुड तालिबान बैड तालिबान की थ्योरी, वहीं पर आके हम फंस जाते हैं। मेरे साथ हमारा पैनल सबाद अशरफ साहब, मिसबा आजम साहब, अली हसन समंतौर साहब। तो मुंतर साहब आपसे स्टार्ट करते हैं फिर आगे जाते हैं। ये जो फैसला आया है जजेस का जिसमें मुशर्रफ साहब के ट्रीजन केस के अंदर जो है जाहिद हामिद और शौकत अजीज़ और डोगर साहब को शामिल किया, किस तरह देखते हैं अभी ट्रीजन केस कहाँ जाएगा? नहीं, उससे पहले ज़रा 1 मिनट के लिए बात कर लें इनकी अली हैदर रिजवी। अली हैदर जैदी थे शायद, अली हैदर जैदी थे, एमएनए हैं वो या एमएनए नहीं है उनका नाम अली हैदर अली जैदी के नाम से सैयद अली हैदर जैदी उनका जो है। चले ठीक है। असल में हुआ ये कि नवंबर 30 के सिलसिले में कोशिश हो रही है रकम जमा करने। उसी सिलसिले में नवंबर 16 को यहीं पर मुकामी तौर के ऊपर एक फंड रेजर था पीटीआई का, जिसमें कि ये तशरीफ लाए थे अली हैदर जैदी साहब। और आपने बिल्कुल सही फरमाया कि उनको फिर हमने बुलाया था कि इस शो में आते, मतलब आप दोनों की मेरी बात नहीं हुई थी, आप दोनों हजरात की हुई थी, अली हसन समंतौर की बात हुई थी और मिसबा आजम साहब आप दोनों की बात हुई थी। वो बिल्कुल बात हुई और बिल्कुल तय हो गया था कि वो आएंगे और उसकी वजह से हमने और वक्त भी उन्होंने पिक किया था, उन्होंने जो है वो किया, ये भी उन्होंने पिक किया। अब ये ख्याल ये है कि वो क्यों नहीं आए, तो ख्याल जो है वो ये है कि शायद उन्होंने उस वक्त से पहले, एक तो आपके ख्यालात मालूम हो गए वहाँ खड़े हो गए, आपने जो सवाल किया अली जो है आपने जो सवाल किया कि भाई ये क्यों आपका अजीब व गरीब मौक़िफ़ है तालिबान के बारे में, जिसका कि उन्होंने कोई मौसर जवाब तो ये दिया कि जी फिर तो एमकेएम भी दहशतगर्द है, तो क्या एमकेएम के ऊपर भी ड्रोन किए जाए, 90 पे क्या ड्रोन कर दें। नून लीग जो है वो भी जो है लश्कर जंगवी के मलिक साहब को लेके घूमती है, तो उनके बारे में बात की जाए। मैं सिर्फ आपसे जो बात कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि शायद उसके बाद उन्होंने बिल्कुल आने से कुछ पहले ही हमारे पुराने शो भी देखे, ख्याल है मुझे, क्योंकि उन्होंने ये हमसे URL वगैरह लिया और फिर ये देखे और उसके बाद जो है वो जैसे अक्सर सियासतदानों का खासतौर से पीटीआई वालों का है कि ये वहाँ नहीं जाते जहाँ पर कोई इनको चैलेंज करे। इन्हें चाहिए मुबशर लुकमान जैसे लोग
जो कि बिठा के आप ही की जो है लोग मुख्तलिफ दूसरे चैनल्स पे भी नजर कभी कभी जो है वो आते हैं लेकिन आप देख लीजिए कि किस तरह से वहाँ पर उनसे बात कोशिश होती है कि वो ऐसा जो है ना कोई ज्यादा उनको लेकिन मेरा जो वाकया जो मैंने जो सवाल किया उसके बाद भी उन्होंने कमिट किया, बात हुई कि जी आप कल इस वक्त पे बिल्कुल हैं, तो उन्होंने कहा तो बहरहाल अब मुमकिन है कि कुछ वाकई ऐसा हो गया हो अजीब गरीब सूरत हाल, लेकिन समझ में नहीं आती कि एक शख्स जो है वादा करे और आधे घंटे पहले बिल्कुल आधे घंटे पहले और मतलब मैं बिल्कुल एग्रीड हूँ कि ये लोग अपनी होम ग्राउंड पे खेलने के आते हैं। मतलब मैं आपसे एक सवाल मेरे सवाल के अंदर कोई फ्लॉ था या मेरा सवाल का उन्होंने जवाब क्या, मतलब मैं तो देखिए मैं तो इंडिपेंडेंट, मैं चाह रहा हूँ आप लोग तज्जिया करें, मेरा सवाल क्या गलत था? मैंने कहा जी आपका मौक़िफ़ क्लियर नहीं है, आप जो है जिस तरह तालिबान के दफातर खोलने की बात करते हैं तो उन्होंने तो कहा जी तो 90 वाले भी जो है दहशतगर्द हैं, मतलब उनका जो अलायंस है जमात इस्लामी से अलायंस है जो कि उसामा बिन लादेन को हीरो मानती है, शहीद मानती है, और जो है हमारे जो फौजी मारे जाते हैं इनके गले से बहुत है, उनको वो हलाक मानती है जमात इस्लामी, और वो उनका वाहिद अलायंस है। हाँ नहीं मतलब ये तो बात है। अब अगर मैं पीटीआई का हेड लगा लूं तो आपका सवाल बहुत इनवैलिड था, क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकता कि भाई जो मैं कह रहा हूँ वो हमेशा सही होता है, तो फिर कैसे गलत, तो मैं गलती कैसे कर सकता हूँ? मेरे जो लीडर हैं वो तो ही इज इनकेपेबल ऑफ डूइंग मिसकंडक्ट। तो मतलब नहीं ये तो है, आप देख लें, आप उनके फॉलोवर्स को देख लें, आप उनसे बात बहस करके देख लें, आप उनको कन्विंस नहीं कर सकते, आप उनकी जो जितनी भी चीजें मैं तो चलें आप उस पे आ जाएं, आप सवाल जो था क्या उससे आप समझते हैं? नहीं, अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से वो एक सवाल था और वो बहुत वैलिड सवाल था, बिल्कुल वैसे ही वैलिड था आपका सवाल। जैसे एक और साहब ने एक सवाल पूछा था कि इमरान खान साहब जो है फाउल लैंग्वेज ना यूज करें, उसका भी क्या जवाब मिला उन्हें? तो आप देख लीजिए कि मतलब आपका सवाल में तो कोई लेकिन देखिए पीटीआई के अली हैदर जैदी साहब जो है, जो यहाँ के लोकल चैप्टर के जो हजरात हैं पीटीआई के सेंट फ्रांसिस्को बे एरिया के, देखिए वो बड़े मेलो और बड़े तरीके के बड़े सुलझे हुए लोग हैं, और वाकई उनसे अगर आप डिबेट करें, उनसे बात करें तो बहुत सारी बातें समझते हैं और बड़ा तरीके से जवाब देते हैं, बड़ा पॉजिटिवली जवाब देते हैं, समझते भी हैं कि हाँ जी इस पॉलिसी को रिवाइज करने की जरूरत है, उनसे बात होती रहती है और बड़े अच्छे लोग हैं, उन्होंने इन्वाइट किया था, ठीक है। लेकिन अली हैदर जैदी साहब से डिसअपॉइंटमेंट इसलिए होती है कि वो बड़े लीडर हैं, उनसे आपकी एक्सपेक्टेशन भी उसी हिसाब से ज्यादा होती है। इमरान खान से जो आपकी एक्सपेक्टेशन होगी वो किसी छोटे लीडर से या अली जैदी से नहीं होगी। तो जैसे जैसे बड़े लीडर की तरफ आप जाएंगे, अली जैदी साहब बहरहाल वो कह रहे हैं मैंने हूँ जो है उनका एक मुकाम है, उनसे तो एक्सपेक्टेशन थोड़ी ज्यादा होगी आपको। नहीं, आई एग्री विद यू, मतलब मैं आपसे डिसएग्री नहीं कर रहा, क्योंकि और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मैंने तो फिर इसीलिए फेसबुक में उनको नोट भी भेजा लोकल चैप्टर को कि भाई अगर आपका बड़ा अच्छा शो था, शो तो उनका बहुत अच्छा था, जो अरेंजमेंट थी, ऑर्गेनाइजेशन तो बहुत अच्छी थी, और मैंने ये भी लिखा कि भाई फिर कभी हो तो आप प्लीज मुझे, और देखिए हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने हमें सवाल करने का मौका भी दिया। बेशक देखिए सवाल करने का मौका तो हमें लोकल चैप्टर ने दिया। अली जैदी साहब ने उस सवाल का जो मलिया मेट किया, मैं समझ मेरे नजरिए के मुताबिक जी एमकेएमपी का ड्रोन मार दिया जाए, पीएमएल नून जो है वो लश्कर झंवी को लेकर घूम रही है, और जो है हमने तो दफ्तर का इसलिए कहा था कि जी वो कि जी पता लगे तालिबान किससे हम कर रहे हैं मज़ाकरात। मेरे ख्याल से वो वीडियो शायद देखिए गालिबन के जी तहकीमुल्लाह महसूद एक खुल के जो है ना वो गले भी ज़िबा करने वाली वीडियोस के अंदर है, तो मुझे पता ही नहीं कि दुश्मन कौन है, या ये वीडियोस ही तो बस अभी कुछ दिन पहले तक इमरान खान साहब अपने एक चहीते एंकर के साथ बैठे हुए थे, डॉक्टर दानिश के साथ, और कह रहे थे कि ये जो स्कूलों पे तबाह करना है तालिबान नहीं कर रहे हैं। अब आप बताइए यार कि अब इन लोगों का ये तो एटीट्यूड है, मतलब जब हाँ मैं तो इसलिए कहता हूँ कि जी इस वक्त दुखता है कि जी हमारे फौज में गले भी ज़िबा हों, और वो पार्टी जो कि कहती है कि जी जो फौज में गले ज़िबा हो रहे हैं ये हलाक हैं, और लेकिन अगर तालिबान ड्रोन में जो मारे जाते हैं, जो हमारे फौज में गले ज़िबा कर रहे हैं, हमारे बच्चों पे खुदकुश हमले कर रहे हैं, वो जी शहीद हैं, और वो एक पीटीआई की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाहिद एलाइड पार्टी है। बहुत सारी बात। अब ये तो है सवाल साहब आप उसके अंदर नहीं थे, आप थोड़ा तर्जीह देते एक्चुअली इवेंट में आया था, थोड़ी देर के लिए था शुरू में, आधे घंटे के लिए। इनफैक्ट अली हैदर साहब की मैंने स्पीच आधी से ज्यादा सुनी। देखिए इसमें आप लोग फिर वही बात होगी कि हमारे यहाँ मेरे ख्याल से ये प्रॉब्लम सिर्फ पीटीआई का नहीं है, एक आदत है कि भाई जी अपना पॉइंट ऑफ व्यू ही सुनना है, मतलब वो, और काफी हद तक एक पॉलिटिकल टैक्टिक भी होती है ना यार। आदमी अपना पीटीआई का, मैं आपसे पहले भी कहती हूँ, उनका एक नुक्ता नजर है, उनके नजदीक, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जाहिर है मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन उनके नजदीक उनके खिलाफ जो भी खड़े हो वो गलत है, और तालिबान उनके नजदीक उतनी आउटसाइड द पेल जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना, उतनी हट के नहीं है जितनी हमारे आपके लिए। अच्छा, जो लोग हमारे मुल्क के 50,000 लोगों को मार दें, हमारे फौजी में गले ज़िबा करे, वो इतना बड़ा मसला नहीं है। अच्छा, मैं मतलब अब उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू है तो है, वो एक पॉलिटिकल पार्टी है,
اور میرے خیال سے گھوم پھر کے بات وہاں آتی ہے جو ہمارے یہاں سب ایک تھوڑی سی عملوں کے سب کی ہماری ڈیموکریسی ہماری جمہوریت اتنی ایوالو نہیں ہوئی ہے کہ ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا چیز واقعی انلیگل ہے، قانون کے خلاف ہے اور ریاست کے خلاف ہے، اور کیا چیز ایسی چیز ہے جس سے ہم اتفاق نہیں کرتے. رائٹ؟ ہونا یہ چاہیے کہ آدمی آپ سے اتفاق کرے یا نہ کرے، اگر وہ قانون کے خلاف ریاست کے خلاف کچھ کر رہا ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. رائٹ؟ سیدھی سی بات یہ ہے. لیکن ہمارے یہاں ابھی بھی وہ کیونکہ آمریت اور اس سب کا ابھی تک وہی حال ہے نا کہ یار جو بس آپ کے خلاف ہے وہ بس آپ کا جانی دشمن. ٹھیک ہے مصباح صاحب، میرے خیال سے آپ ابھی آرٹیکل بھی لکھنے والے ہیں سچ ٹی وی کے اندر، اس کے اندر آپ مزید اس کو ہائی لائٹ کریں گے کیونکہ ہمیں تو بڑی تھوڑی نا امیدی یہ بھی ہوئی کہ وہ ان کا ارائیول لیٹ تھا، 2 گھنٹے وہ لیٹ آئے، اور 2 گھنٹے لیٹ آنے کے بعد انہوں نے رحمان ملک صاحب جو ہے ان کا فلائٹ ڈیلے کرانا انہوں نے بڑا کھل کے بڑا بہت برا تھا، لیکن اپنا دیر سے لیکن ہمارے جو لوکل چیپٹر کے جو حضرات ہیں اس میں ان کو تو بہرحال شاباشی کیا کہیں، ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، انہوں نے تو بڑا اچھا ہینڈل کیا. نہیں انہوں نے ان کا کوئی اس میں وہ نہیں تھا. اور اس کا مطلب یہ کہ تحریک انصاف کے اندر وہ مخلص لوگ شامل ہیں جو کہ مخلص ہیں اور وہ پاکستان میں چینج لانا چاہتے ہیں. نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، نو ڈاؤٹ اباؤٹ. تو مطلب بات جو ہے وہ رہ گئی کہ بھئی یہ جو مشرف کیس کے اندر دوسرے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے اس کی کیا حیثیت ہے. تو بات دراصل یہ ہے کہ شاید اب جو ہے اس کیس کو تھوڑا سا جسے انگریزی میں کہتے ہیں ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جان بوجھ کے ہی، اور ایک اس میں جو ہے مشرف کے لیے ذرا آسانی پیدا کی جا رہی ہے، کیونکہ ان میں سے جو آپ نے نام لیے ان میں سے جو آپ کو سب سے زیادہ جس کی گواہی چاہیے جس آدمی وہ ہیں جو آپ کے شوکت عزیز صاحب، اور وہ پاکستان آئیں گے نہیں. چنانچہ یہ کیس جو ہے پھر یہ اس طرح سے جو ہے شکار ہوگا یہ مصلحتوں کا اور اتباع کا شکار. نہیں بڑی اچھی بات کہی، یعنی میرا بھی ایگزیکٹ یہی پوائنٹ ہے کہ نواز شریف صاحب کے اب 3-4 سال سکون سے گزر جائیں گے. فوج سے بھی ان کی لڑائی کا وہ ختم ہو گیا ہے، فوج سے بھی اب نہیں ہوگی، کسی فوجی کو انوالو نہیں کیا، اور یہ کہا جائے گا کہ یار وہ تو ہے نہیں یہاں پر تو اس لیے. اچھا میں 1-2 باتیں اس پہ کرنا چاہ رہا ہوں ان کے کیس پہ جو کہ پروگرام سے پہلے بھی میں کر رہا تھا کہ کچھ لکوناز ہیں یہاں اس کیس میں، کہ مطلب اگر ہم لوگ اس کو کھینچ کے دیکھیں. سب سے پہلے تو جو یہ انکوائری ہوئی تھی وہ FIA نے کی تھی، اور اس میں بہت سارے لوگ جو کہ اویلیبل تھے ان سے بات بھی نہیں کی. چودھری شجاعت نے تو کہا بھی ان سے بات نہیں کی گئی، پھر بھی اس کی ایک رپورٹ تیار کی گئی. 250 صفحے کی یا 230-240 صفحے کی رپورٹ ہے. اچھا دوسری چیز یہ ہوئی کہ ان کو جو تھا جب کورٹ میں وہ رپورٹ انہوں نے لی ہے، اس رپورٹ کی تو کورٹ نے ججز نے بڑی برائیاں بھی کی کہ بڑی خراب ہے یہ، لیکن پھر بھی اس کی چیزیں اٹھائیں. تیسری چیز جو کہ ایک بہت بڑا لکونہ نظر آتا ہے، میری سمجھ نہیں آ رہا کہ چلیے ایک تو کسی بیوروکریٹ کو نہیں ایڈ کیا گیا، چیف سیکرٹری اجمل ایم اجمل اور ان لوگوں کسی کو نہیں کیا گیا. کہا یہ گیا کہ زاہد حامد انہوں نے استعفیٰ دے دیا آج ہی اس کے کیس کے بعد. زاہد حامد کا سگنیچر موجود ہے اس لیے انہیں لیا. اچھا ایم اجمل صاحب کا بھی سگنیچر ہے، لا سیکرٹری جو تھے. اچھا پھر کیبنٹ کے کسی آدمی کو نہیں لیا گیا. ڈوگر صاحب کو جو لیا گیا ہے وہ میری منطق سمجھ نہیں آ رہی. کہا یہ جا رہا ہے کہ کیونکہ انڈورس کیا تھا نا، نہیں کیوں تو یار انڈورس کرنے کا یہ تو مطلب نہیں ہے نا کہ بھائی دیکھیے مشرف صاحب نے سب سے کہا تھا کہ جو سائن کرے گا وہ ان، جو سائن نہیں کرے گا وہ آؤٹ. ڈوگر صاحب سے پہلے اگر کوئی آ جاتا تو وہ ان ہو جاتا. مطلب یہ تو پہلے محمد چودھری صاحب نے بھی جو ہے انڈورس کیا تھا. نہیں میں تو نہیں اس کو چھوڑیے، میں تو آپ کو 2007 کی بات بتا رہا ہوں کہ وہاں کیا ہوا تھا کہ اس پہ کہ کیونکہ انہوں نے جمپ مار کے فوراً وہ بن گئے چیف جسٹس، اس کا مطلب ہے کہ یہ تھے. تو یہ ذرا سا انڈائریکٹ ہے، کوئی ڈائریکٹ ایویڈنس نہیں دی گئی ان کے بارے میں. تو لیکن جیسا علی نے کہی بہت صحیح بات کہ مطلب مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ اب نواز شریف کے لیے سکون ہوگا، اور اس کا امپیکٹ عمران خان کی 30 تاریخ کے اس پہ بھی پڑے گا جو کہ شاید اس پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ کچھ ہوگا. دیکھیں اس کو میں ذرا 1-2 چیزیں اس میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں. جیسے علی حسن صاحب نے کہا کہ یہ معاملے کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور میرے خیال سے ہو رہی ہے. لیکن ایک جو جس کو آپ کہہ دیں بڑی چیز جو ہے وہ یہ پھر ایک قدم آگے ہو گیا کہ ابھی تک جو پریسیڈنٹس ہوتے ہیں لیگل پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہے ہیں. ابھی تک ہماری پوری تاریخ میں 70 سال تقریباً
کبھی کسی کو کٹہرے میں لایا ہی نہیں گیا تھا، اب پہلی دفعہ مشرف صاحب کو لایا گیا۔ اب ایک قدم یہ تھا، اگلا قدم یہ کہ یار جو آدمی آگے کھڑا ہوتا ہے یا جو اوپر بیٹھا ہوتا ہے صرف اس کی ذمہ داری نہیں ہے، اور بھی لوگوں کو لانا شروع کرو۔ تو یہ بھی میرے خیال سے مطلب باقی چیزوں پہ آئیں گے، لیکن یہ ہمیں سراہنا چاہیے کہ اب یہ بھی ایک قانونی لیگل پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا کہ صرف اوپر والے کو نہیں اور لوگوں کو بھی اس معاملے میں ہمیں قصوروار ٹھہرانا چاہیے۔ یہ تو اپنی جگہ پہ، لیکن کافی دنوں سے اب تو میں بھی کہتا ہوں اور بھی ہے کہ یار اب آگے بڑھنے کا طریقہ ڈھونڈنا ہے کہ ہم اس کیس کے بنیاد پہ پورا ہی جس کو کہتے ہیں نا پورے کا پورا ملک نہ الٹتے ہیں جہاں تک ہو سکے، اور اسی لیے میرے خیال سے فوج کو گھسیٹا نہیں گیا ہے۔ اور جہاں تک لیکن فوج گھسٹ جاتی جب مشرف صاحب اس میں جب شامل ہیں، ہاں لیکن اب ہو جائے گا کہ ایک ہوئی ہے، لیکن اب آپ اس کو کے اوپر تو ہے، لیکن آپ اس کو اس نظر سے دیکھیے نا کہ جو لوگ اس جو آرڈر ہے نا اس پہ بات ہو رہی ہے یا ایمرجنسی آرڈر کی بات ہو رہی ہے، رائٹ، تو اس میں جو لوگ ایک دم ٹاپ پہ تھے، ایک تو لیگل کمیونٹی کے ٹاپ پہ، ایگزیکٹو کے ٹاپ پہ مشرف صاحب تھے، جوڈیشری کے ٹاپ پہ ڈوگر اس میں ذمہ دار ٹھہرائے جاتے ہیں، اور اگر آپ یہ کہیں کہ لا منسٹر کون تھا تو وہ زاہد حامد تھے، ان کو پکڑا گیا، اور آپ کی گورنمنٹ کے ٹاپ پہ تھا شوکت عزیز۔ تو یہ ٹاپ ڈاؤن معاملہ آہستہ آہستہ۔ میں اب آ جاتا ہوں لڑکانہ کے جلسے کے اوپر، اور ایک چھوٹا سا پوائنٹ کہ اس میں سے 2 ججز نے اس کو سپورٹ کیا، ایک جج نے کہا کہ مشرف واز ہول سول ریسپانسبل فار دیٹ، ٹھیک ہے، سو اٹ از ناٹ کنسنسس۔ آہستہ آہستہ ٹھیک ہے۔ اچھا اب میں آ جاتا ہوں 30 نومبر کے جلسے، 30 نومبر کو پی ٹی آئی کیا کرنے جا رہی ہے، اور آج یہ جو بھی لڑکانہ کا جلسہ ہوا ہے اس کے حوالے سے تو میں بتا دوں لڑکانہ کے جلسے کا آپ کا کچھ اپڈیٹ ہے تو ذرا بتائیے، ابھی وہ ختم ہوا ہے۔ ہاں نہیں، وہ جو ہے جیسے کہ اپڈیٹ معلوم ہوئی کہ بھائی اتنا کامیاب نہیں گیا وہ جلسہ، اور شاید یہ جو اس کی طریقے سے ناکامی ہے اس جلسے کی، اس سے جو ہے حکومت ایک سبق لے اور نومبر 30 کو ان کے ہاتھ اس طرح سے روکنے کی کوشش نہ کرے جیسے کہ پہلے خیال تھا کہ روکنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کیا چاہ رہے ہیں آپ، کیا کریں؟ نہیں، میں صرف آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر جو ہے یہ جلسہ کامیاب ہو جاتا اور یہ خیال نظر آتا کہ ملک میں ایک ایسی ہوا بن گئی ہے کہ نومبر 30 کو عمران خان 10 لاکھ لوگوں کو وہاں پر جمع کر لیں، تو پھر حکومت جو ہے اس کے حساب سے تیاری کرتی اور کوشش کرتی کہ وہاں پر یہ لوگ جمع نہ ہو۔ لیکن اب جو جس طرح کی ناکامی ہوئی ہے اس سے حکومت کو بھی یہ سبق ملا ہوگا کہ نہیں، زیادہ ان سے جو ہے آپ جسے کہتے ہیں نا بازاری زبان میں پنگا مول لینے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں تو ہے ہی نہیں کوئی خاص ان کا ہونے نہیں جا رہی ہے۔ تو یہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں۔ ایک منٹ، مجھے اس میں تھوڑا سا آپ سے اختلاف ہے بھائی، یہ جلسہ ہو رہا ہے سندھ کے اندر لڑکانہ کے اندر، کیونکہ پیپلز پارٹی کا بالکل گڑھ ہے اور پیپلز پارٹی وہاں سے جیتی آئی ہے، تو وہ تو صحیح ہے کہ بھائی یہ جلسہ ناکام ہوا، لیکن جو دھرنا یا وہ جو 30 نومبر کی جو مارچ ہے وہ ہو رہی ہے اسلام آباد میں، پنجاب کے اندر، اور گرد و نواح کے جو علاقے ہیں وہ سب پنجاب ہیں، اور وہ پنجاب کے ہی سلسلے جہاں پر پی ٹی آئی کا اسٹرانگ ہولڈ ہے۔ تو جب وہ 30 نومبر کا جلسہ ہے تو ظاہری سی بات ہے اس میں لڑکانہ سے تو بہت ہی کم لوگوں نے، یا سندھ سے تو بہت ہی کم لوگوں نے جانا ہے، وہاں پر لوگوں نے آنا ہے پنجاب سے یا سرحد سے، خیبر پختونخوا سے جو کہ قریب ہے اسلام آباد سے، تو وہ تو مسئلہ ہو سکتا ہے حکومت کے لیے، مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ ملک کی نفس کے اوپر ہاتھ رکھنا چاہیں، اگر فرض کریں لڑکانہ جو ہے وہ کراچی سے کتنا دور ہے، آپ پہنچ جاتے ہیں ایک دن کے اندر وہاں پر، آپ جو ہے اگر ایسا ہی ہوتا کہ اتنی زیادہ بے چینی ہوتی ملک کے اندر تو جو ہے وہ لڑکانہ کا جلسہ بھی جو ہے زوردار طریقے سے کامیاب ہو جانا۔ تو لوگ سندھ کے لوگ تو کبھی بھی پہلے بھی جو ان کا جو دھرنے ہوئے ہیں اس کے اندر بھی لڑکانہ کے یا سندھ کے لوگ شامل نہیں تھے، نہیں، اس سے واسطہ نہیں ہے کہ اس علاقے کے لوگ جو ہے وہ شامل نہیں تھے، یہ عمران خان کا خیال تھا کہ وہاں پر ایک تاریخی جو ہے وہ جلسہ ہوگا، اتنے زیادہ لوگ ہوں گے کہ جو ہے حیران ہو جائیں گے باقی سارے لوگ، یہ تو وہ 30 نمبر والی بات پھر میں صاحب شاہزیب خانزادہ نے بڑی انٹرسٹنگ ٹویٹ کی، اس نے کہا اگر پی ٹی آئی کی اتنی نااہلیوں کے باوجود یہ حالت ہے، پیپلز پارٹی کی اتنی نااہلیوں کے باوجود یہ حالت ہے کہ پی ٹی آئی کا جلسے کی یہ حالت رہی، تو اگر پیپلز پارٹی واقعی پرفارم کر رہی ہوتی تو کیا بات ہوتی، پھر تو پی ٹی آئی کے پاس جلسہ بالکل ہی مطلب اس سے بھی زیادہ فلاپ ہوتا۔ ہاں نہیں، مطلب اب یہ تو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، اور مطلب آئی ووڈ رادر گیو ہم کال اینڈ ٹاک ٹو ہم اباؤٹ اٹ، لیکن یہ ہے کہ جو ان کا جو پلان تھا، جو کہ میڈیا میں کچھ لوگوں نے مجھے بتایا پرسنلی، کہ ان کا پلان یہ ہے عمران خان صاحب کا کہ
یہ جائیں گے وہاں پر اور یہ ہلہ بولیں گے اور یہ اناؤنس کریں گے پورے ملک کی. یہ آپ 30 نومبر کی بات کر رہے ہیں. نومبر کی. ہلہ کیا بولیں گے؟ ہلہ بولیں گے ان سینس کے وہاں جا کے کھڑے ہوا بول دیں گے. ہاں مطلب کہا یہی گیا ایک صاحب نے مجھے یہی. یہ جو شیخ رشید صاحب کی تقریریں جلا دو مار دو. ہاں کہ نہیں سب سے پہلے تو یہ جا کے اناؤنس کریں گے پورے ملک میں پہیا جام. اور ان کا خیال یہ ہے, ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ کس کو گڑبڑ ہوگی اور فوجیوں کو انوالو کیا جائے گا, فوجی خفا ہوں گے. اور اسی لیے آپ دیکھیے کہ جیسے ہی یہ سرتاج عزیز کا بیان آیا ہے, شاہ محمود قریشی نے جا کے رائٹ اوے پریس کانفرنس کی اور اس کے اوپر کافی انہوں نے احتجاج کیا. کیا تھے؟ میں سوری میں اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہوں. کیا تھے؟ نہیں, انہوں نے کہا کہ یہ مطلب اس کے اوپر سرتاج عزیز کس بیان کی بات کر رہے ہیں؟ سرتاج عزیز نے جو بیان دیا تھا نا طالبان کا, کہ طالبان گڈ طالبان بیڈ طالبان. ہاں ان کا پوائنٹ یہ تھا, شاہ محمود کا پوائنٹ یہ تھا کہ کیونکہ راحیل شریف امریکہ میں ہے اور ان کو اتنی پروٹوکال مل رہی ہے, اتنی ان کی وہ ہو رہی ہے, اس لیے ان کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا. ان کا پوائنٹ یہ تھا کہ یہ پی ایم ایل این جو ہے اینٹی ملٹری سیاست کھیل رہی. اچھا, وہ یعنی کہ انہوں نے شاہ سے وفاداری کا ثبوت دیا شاہ محمود قریشی نے. تو وہ جو تھے شاہ سے وفاداری کا تو یہ ہے کہ علی نے جیسے کہی بات, تو اس کے جلسے کے بعد اب انہیں یہ تو پتا چل گیا ہے, سب سے پہلی چیز پہیا جام کریں گے تو وہ بڑی بری طرح فیل ہوگا. سندھ از ناٹ ریڈی. وہ سمجھ رہے تھے کہ وہاں پر جو, اب مجھے ان کا نام یاد نہیں آ رہا, جس فیملی کے ساتھ مل کر انہوں نے یہ وہاں کے مخدومین ہے کوئی. ہاں مخدومین ہے کوئی, تو یہ سمجھ رہے وہ لوگ ہیں جو 6 مہینے پہلے پیپلز پارٹی کا حصہ تھے. 6 مہینہ پہلے پیپلز پارٹی کا حصہ تھے, 6 مہینے بعد شاید وہ پھر پیپلز پارٹی میں چلے گئے. وہ تو ایسے بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے اندر آج بھی ہیں جو کہ میں آپ کو مطلب بات پہرائے سے باہر ہو جائے گی. جب شاہ محمود قریشی صاحب ایز اے فارن منسٹر جب یہاں پر آئے تھے, میں ان سے ملا تھا, یہاں پر آئے تھے شاہ سمن صاحب, آپ پتہ نہیں تھے کہ نہیں تھے, ان کی پوری تقریر سنی تھی. تو جو شعر و شاعری اور جو قصیدہ خوانی انہوں نے جو ہے آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے کی تھی, تو ایسا لگ رہا تھا کہ آصف علی زرداری کے اندر کوئی پیغمبرانہ صلاحیتیں موجود ہیں. اور وہ ایسی قصیدہ خوانی کی تھی کہ آصف زرداری صاحب یہ اور صدر مملکت یہ, صدر مملکت وہ. اور اسی یہاں سے جانے کے تقریباً 3 مہینے کے بعد جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا وہ پورا انسیڈنٹ ہوا اور وہ فارن منسٹری سے ہٹ گیا, پیپلز پارٹی چھوڑ دی. اور اس کے بعد آج جب وہ عمران خان صاحب کے لیے قصیدہ خوانی کرتے ہیں, وہی الفاظ استعمال کرتے ہیں. ہاں نہیں, تو وہ تو جب وہ پہلے نواز شریف کے لیے کرتے تھے, وہ پی ایم ایل این میں تھے, تو ان کو تو آپ چھوڑ دیجیے, وہ تو بس. لیکن میں ان کی قصیدہ خوانی کا جو ہے نا گرویدہ ہو گیا ہوں. مطلب یار وہ ان کا ٹیلنٹ ہے وہ. تو ختم میں کروں گا اس بات کو تاکہ آپ ان سے بھی بات کریں کہ ان کا جو دوسری جو پوائنٹ تھا, جو ملٹری سے اب ان کی لڑائی ہو جائے گی نواز شریف کی اور یہ سب ہو جائے گا, تو اب یہ دونوں چیزیں ختم ہو گئی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا کر سکتے ہیں اس میں. اچھا, گورنمنٹ کا جو آپ نے جو اگزامپل دی ان کی سعد رفیق کی, وہ میں نے شروع سے پہلے دی. ہاں, تو وہ جو ہے وہ بتاتی ہے کہ میں بتا دوں آڈینس کہ وہ مثال ایسی تھی کہ سعد رفیق صاحب کے انٹرویو سے لگ رہا تھا کہ ان کو 30 نومبر کی کوئی فکر ہی نہیں ہے. مطلب ہی از ایگزیجریٹنگ فار شیور. آئی مین وہ تو دکھائیں گے, ذرا کول پلے کریں گے, لیکن بہرحال یہ ہے کہ فکر تو ہوگی آئی ایم شیور. لیکن یہ ہے کہ مطلب میں ادھر 30 نومبر پہ مزید بات کریں گے تفصیل سے. صاحب آپ لڑکانہ کا جلسہ اور 30 نومبر چلا دو, گرا دو, مار دو, اگر پی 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 اتنا پرفارم کر رہی ہوتی تو لڑکانہ کے جلسے کا ایک دم ہی کیا حال ہوتا. تو لیکن یہ سوچے نا آپ, اگر پی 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 پرفارم کر رہی ہوتی ہے, ہماری ٹریڈیشنل پارٹیز ڈھنگ سے کام کر رہی ہوتی, تو پی ٹی آئی کی ضرورت کیوں پڑتی. مطلب پی ٹی آئی کا بھی تو آخر کو پوائنٹ آف ویو یہی ہے نا کہ یار یہاں پہ کرپشن ہے, یہاں پہ ہماری پارٹیز ڈیلیور نہیں کرتی ہیں, اس لیے ہم نے ایک یہ تحریک چلائی ہے انصاف کے لیے وغیرہ وغیرہ. تو وہ ان کی ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے. اور دوسری چیز آپ نے خود کہا کہ لڑکانہ جو ہے وہ پی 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 کا ایک دم ہی جس کو آپ کہہ لیں کہ ہارٹ لینڈ ہے. تو وہاں پہ تو ظاہر ہے آپ کو ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ پی ٹی آئی وہ اثر نہیں دکھا پائے گی, وہ جلوہ نہیں دکھا پائے گی جو اسلام آباد میں دکھا رہی ہے. لیکن وہ وہاں گئے. وہ آپ ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی کرنا ہے تو لڑکانے میں کر کے دکھاؤ نا. اگر یہ کہہ رہے ہو کہ ہم پورے مطلب ہم نے کر کے دکھایا ہے جو کر سکتے تھے اپنی جگہ. اب باقی تو پھر سیاسی پوسچرنگ ہے, جیسے ابھی مصباح بھائی نے کہا کہ سعد رفیق تو اپنی 30 نومبر کو کیا امکانات کیا ہیں. تو بھائی یہی ہے نا کہ سعد رفیق تو اب ان کی ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا امکان ہے کہ 30 نومبر کو کیا ہوگا؟ کیا آئیں گے, کچھ نہیں ہوگا, بس چلے جائیں گے, یا واقعی حکومت گرا کے جائیں گے؟ اب اگین میں پھر وہی کہوں گا جو میں نے ان کے اوریجنل لانگ مارچ میں کہا تھا کہ یار ابھی بھی یہ گیم اب بال ہوا میں جس کو کہتے ہیں, دیکھیں کدھر گرتی ہے, کیا ہوتا ہے. کیونکہ
اور ساری گیم کھیلے جا رہے ہیں، جیسے فوج کو کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، مطلب وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ چل رہی ہیں. لیکن یہ بات بھی کہنے والی ہے کہ جس طرح سے پہلے لانگ مارچ میں ان کا تو ارادہ یہ تھا نا کہ بس 3-4 دن میں میں تو سمجھ رہا تھا کہ کئی، اور میں تو واقعی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں، پی ٹی آئی کے پاس جو ڈیمانڈ تھی 17 بندے جو مارے گئے ماڈل ٹاؤن پہ، اس کے بعد میں تو واقعی میں اس چکر میں تھا کہ ابھی حکومت جائے گی شاید، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. اور یہ تو ہر درمی ہے نون لیگ کی حکومت کی کہ اتنے لوگ مار دیے پھر بھی جو ہے حکومت ان کی قائم ہے، پنجاب میں بھی قائم ہے. وہ الگ چیز ہے. لیکن لانگ مارچ سے تو ہم پی ٹی آئی کے پہلے الیکشن سے دیکھا ہے نا، ہر کوئی یہ سمجھ رہا تھا کہ عمران خان پہلی دفعہ کھڑے ہوں گے اوپر 16-17 سال پہلے اور ان کو بڑے ووٹ ملیں گے. ہم بیٹھے کہہ رہے تھے کہ یار کون سا ڈیموگرافک ہے پالیٹکس میں جو ان کو ووٹ دے گا. رائٹ. سو یہ ان کی مطلب ریاض حق صاحب جو پینل پہ ہمارے ہوتے انہوں نے جو فور کاسٹ کی تھی، جو پیشن گوئی کی تھی پی ٹی آئی کے جیتنے کے حوالے سے، وہ تو تقریباً پوری ہوئی ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کی جو سیٹیں اتنی سیٹیں ملیں گی جتنی سیٹیں ان کو ملی ہیں. لیکن مطلب وہ تو چیز یار میڈیا میں تھی، وہ تو ہر جگہ تھی، مطلب وہ تو میں بھی کہہ رہا ہوں. ایسا تو نہیں تھا میڈیا میں، تو ایسا بھی تھا کہ کہیں بھی نہیں تھا. آپ کو اگر یاد ہوگا الیکشن سے پہلے ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتے میں ہر جگہ ہر آدمی سے یہ پوچھا تھا یار سیٹوں کا نمبر بتاؤ. آپ کو یاد ہوگا آئی وینٹ اراؤنڈ، اور بلکہ اچھا چلیں 30 نومبر کے حوالے سے بتائیں. وہی بات ہے کہ 30 نومبر پہ جو عمران خان کہہ رہے ہیں، اور جیسے علی حسن صاحب نے کہا وہ یہ سمجھ رہے ہیں، وہ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ لڑکانے میں دیکھیں عمران خان صاحب کا استعفے کا تو جو فرمائش تھی وہ تو ختم ہو گئی. اب نہیں ختم ہوئی، انہوں نے بلکہ مان لیا. تو یہ جو ان کی جس کو کہتے ہیں نا اوور کمٹمنٹ اور انڈر پرفارمنس جو ہے پی ٹی آئی کی، وہ چل رہی ہے. ٹھیک ہے سمندر صاحب. نہیں دیکھیں نا، آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کیا چاہتے ہیں نومبر 30 کو. نومبر 30 کو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک جمع غفیر ہو، انقلاب کی صورتحال نظر آئے، سب لوگ جو ہے سڑکوں کے اوپر آ جائیں، پورا اسلام آباد کا جو نظام ہے وہ مفلوج ہو جائے، وہ بلکہ پورے ملک کا ہی نظام جو ہے مفلوج ہو جائے. اس میں جو ہے اگر حکومت کوئی اپنا دکھاتی ہے اثر، تھوڑا سا جو ہے ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ تصادم ہو جائے، اس میں جو ہے لوگ مر جائیں، جس کی وجہ سے پھر جو تیسرا امپائر ہے یعنی فوج، وہ کہے کہ بھائی یہ تو حکومت کی لیجیٹمیسی ختم ہو گئی، یہ حکومت جو ہے آپ کی کسی کام کی نہیں ہے، چنانچہ کیئر ٹیکر آئے. بنیادی طور کے اوپر یہ کھیل کیا یہ کامیاب ہوگا؟ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ یہ کامیاب نہیں ہوگا. اور خاص طور سے اگر حکومت جو ہے اسی طریقے سے تحمل کا راستہ اپنائے جیسے کہ پہلی دفعہ جو ہے دھرنے میں کیا تھا، تو کچھ بھی نہیں ہوگا. کامیاب اس لیے کامیاب نہیں ہوگا کیونکہ جو ہے اتنے لوگ ہی نہیں آئیں گے. اور دوسرے یہ کہ دوسری پھر حکومت کی طرف سے ہے کہ اگر وہ نہ کچھ کریں ان کو کہ ٹھیک ہے بھائی جا کے توڑ دو، اور بھی توڑ دو، پی ٹی وی کا تم نے توڑا تھا جا کے یہ بھی توڑ دو. تو پی ٹی آئی کے خلاف استعمال ہوگا. وہی تو دیکھیں ایک چیز مانے کہ ابھی جب سے پی ٹی آئی نے شدت کا راستہ یعنی کہ شیخ رشید صاحب کی جو تقریر ہے وہ ہر مین اسٹریم میں ہر آدمی کو کریٹیسائز کر رہا ہے. پی ٹی آئی کے فیور میں نہیں گئی والی بات نہیں، اور جب تک ملٹری نہیں پیچھے ہوگی آپ حکومت نہیں بدل سکتے. آپ 1 لاکھ لوگ لے آئے، 10 لاکھ لوگ لے آئے، آپ یہ پاسبل ہی نہیں. کیا کر لیں گے وہ لوگ؟ 10 لاکھ لوگ کیا کریں گے؟ بیٹھے رہیں. حکومت کو کیا؟ ٹھیک ہے حکومت کے لیے لا اینڈ آرڈر کا پرابلم ہو سکتا ہے، کچھ ہو سکتا ہے، لیکن حکومت اسی وقت جائے گی جب جرنیل صاحب جائیں گے وزیر اعظم سے کہیں گے. اور جرنیل آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ جنرل بالکل اس اس میں نہیں ہے. وہ جو ہے دیکھیے یہ جو ہے نا، اچھا میں ایک چیز پی ٹی آئی کی کیا میجر بلنڈرز ہو گئے ہیں کہ اب وہ آپ کو لگتا ہے کہ 30 نومبر میں اب کوئی دم نہیں رہا؟ یار پی ٹی آئی نے ابھی تک جو کچھ بھی کیا ہے، جو کچھ بھی عمران خان کر رہے ہیں، دیکھیں ان کی ڈیمانڈ صحیح ہے نا، وہ تبدیلی لانا چاہتے ہیں، یہ فرسودہ نظام ڈیموکریسی جمہوریت لانا چاہتے ہیں. لیکن یہ ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ وہ چاہ رہے ہیں کہ تبدیلی آئے، ہم سب چاہ رہے ہیں کہ تبدیلی آئے، بہتری ہو. لیکن جو ان کی ڈیمانڈز تو اسپیسیفک تھی نا کہ نواز شریف صاحب ریزائن کریں اور یہ ہو، اور وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر وہ اپنا اسٹیٹسمین شپ کے اوپر بات جو کرتے ہیں، اگر وہ واقعی اسٹیٹسمین ہوتے تو اس وقت وہ کنٹری کے لیے کچھ کرتے. کہ جس وقت انہوں نے دیکھا کہ اب نواز شریف پریشر میں ہیں، اس کے اوپر کمیشن بنانا چاہ رہے ہیں، وہ مان لیتے اس کو، وہ اڑے رہے کہ نہیں تم جاؤ گے تب ہوگا تھا. تو مطلب اس سے تو ظاہر ہوتا ہے آل ہی نیڈ از. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں، کل انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا کہ راحیل شریف نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ان دونوں کو ایم آئی کو اور آئی ایس آئی کو اس میں شامل کریں گے، اس کمیشن میں شامل کریں گے. تو یار اب یہ تو ایک بڑی خطرناک بات ہے کہ یہ اس طرح سے کہنا. اب کیوں مطلب یار اب شامل ہوتی ہیں آئی ایس آئی اور ایم آئی شامل ہیں. فرسٹ آف آل they are not the intelligence agencies, not the investigators. وہ جو ہیں انٹیلیجنس کی چیزیں لا کے انویسٹیگیٹر کو دیتے ہیں. انویسٹیگیٹر کون ہے؟
इन्वेस्टिगेटर है आपकी FIA, आपकी पुलिस, ये इन्वेस्टिगेट करती है। तो ये कहना तो आप JIT की बात कर रहे हैं ना, तो मतलब JIT में भी इसी तरह से होता है। JIT में ISI जाती है। मैं आपसे स्टार्ट करूँ सवाल साहब, ये सरताज अजीज साहब का जो बयान आया है PTI से, जब हम डन हो गए हैं, सरताज अजीज साहब की तरफ आते हैं। सरताज अजीज साहब ने जो बयान दिया है तालिबान के हवाले से, जो तालिबान पाकिस्तान के दुश्मन नहीं है तो हमारा तो उनसे कोई लेना देना नहीं, हम उनके खिलाफ नहीं है, हम उनको मारेंगे नहीं, हम उनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करेंगे। जो पाकिस्तान के लिए थ्रेट है उनके खिलाफ ऑपरेशन। और तो ये वही वाली बात आ गई, गुड तालिबान बैड तालिबान, और कब गुड बैड बन जाए, बैड गुड बन जाए, ये तो उसी तरह तालिबान आपकी इसी कमजोरी के साथ खेल रहे हैं। वो कभी गुड बन जाते हैं जब मूड होता है, वो फिर उसके बाद बैड बन जाते हैं। क्या है देखिए इसमें मतलब दो चीजें कहने वाली। एक तो ये है कि मतलब जो भी पावर्स हैं इस पूरे गेम में, अमेरिका बहादुर से लेके, अमेरिकन गवर्नमेंट से लेके, पाकिस्तानी गवर्नमेंट, फौज, और हमारे अपने जो एक्टिविस्ट हैं ऑन द ग्राउंड या जो थिंकर्स हैं, जैद हामिद, ये वो, उन सब में एट सम पॉइंट ऑफ द अदर सब ने गुड तालिबान बैड तालिबान के पॉइंट ऑफ व्यू को बोला है, राइट। अमेरिका ने भी कहा कंसाइलेबल इज, मतलब पता नहीं क्या क्या ड्रामे हुए। लेकिन लग ये रहा था अभी तक कि इस वक्त ज़रबे अज़्ब के वक्त सब लोग ऑन साइड तकरीबन आ गए कि नहीं, कोई चीज़ गुड नहीं होती, कोई चीज़ बैड नहीं होती। इनका होना, इनका कानून के खिलाफ जाना, रियासत के खिलाफ जाना, इनका नजरिया ही गलत है। नजरिया तो खिलाफत है। देखिए नजरिए के खिलाफ आपको लीगल एक्शन नहीं लेना चाहिए। नजरिया ठीक है लोगों का होता है, लेकिन अगर वो कानून तोड़े, रियासत के खिलाफ जाए तो फिर वो होना चाहिए, जैसे पहले बात हो रही थी। लेकिन ये इस वक्त सरताज अजीज ने क्यों इस बात को मुंह से निकाला, वो मेरे ख्याल से बात वही जाती है कि ये कुछ गेम लग रहा है फौज के खिलाफ। हाँ देखिए बात जो है ना वो ये है कि अब आपको ये समझना चाहिए कि अभी तक पाकिस्तान में सियासी हुकूमत जो है इतनी मजबूत नहीं है कि आप ये समझ सकें कि सरताज अजीज साहब जो बात कह रहे हैं वो दरअसल फौज को भी बता सकेंगे कि ऐसा करो। सरताज अजीज सोचते रहे अपने तौर के ऊपर जो कुछ भी। तो मेरा ये ख्याल है कि एक उनके भी जहन में कहीं ना कहीं पर कंफ्यूजन है कि जिसकी वजह से उन्होंने ये बात कही, और बात यूं कही कि वो BBC की वो नुमाइंदा जो है उर्दू में उनसे सवाल कर रही अंबर शमसी, उसको जो है उन्होंने इस तरह, मुझे ऑडियो सुनना होगा कि जो है किस तरह से उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने BBC वालों ने उसको सबसे पहले जो है सबसे ऊपर यही करके बता दिया ये कि भाई जो अमेरिका का दुश्मन है वो खुद ब खुद हमारा दुश्मन कैसे हो गया, उनकी तरफ से, सरताज अजीज की तरफ से बयान को मंसूब कर दिया। तो कहने का मकसद ये है कि आप पहली बात तो ये समझें कि यकीनन कुछ इनके जहन के अंदर कुछ है सरताज अजीज के जहन के अंदर, मगर उसके बावजूद इसका कोई खास फर्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि जो सियासी हुकूमत है वो अभी तक फौज के घोड़े को अच्छी तरह उस पर इस तरह सवार नहीं हो पाई है कि वो बताए कि तुम अब ये करो, ये हमारा ये ख्याल है ना। यार सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि सॉरी टू से कि ये जो है इमरान खान तो डेमोक्रेसी को डैमेज जो कर रहे हैं कर ही रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ की पार्टी जो है ना, इन लोगों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी हुई। मुझे समझ नहीं आ रहा कि अच्छा सिर्फ ये बयान ही छोड़ दीजिए, आप इस बयान ही को छोड़ ना लीजिए। अब देखिए जब आपके मिलिट्री चीफ जो हैं वो बाहर गए हुए हैं अमेरिका में अपने वो दौरे कर रहे हैं, उस वक्त आप जाके रशिया के साथ डील्स कर रहे हैं, उनके साथ उस पर साइन कर रहे हैं मिलिट्री की डील। यार ये सब सेंसिटिव मामला हैं, ये सब जो है अफेक्ट कर सकते हैं। मतलब जो अंदर नो लीग की ना अहलियत नजर आ रही है। ना अहलियत, बिल्कुल ना अहलियत। अच्छा ना अहलियत ये है या फौज को जरा पट्टा लगा जा रहा है क्या है? कि ये लोग इतने, ये जो कहा जाता था ना कि ये एक बड़ा, उससे मुझे तो जो इंटरनल खबर जो मुझे किसी ने दी है जो कि बता रहे हैं कि इंटरनल इनमें बड़ी पावर स्ट्रगल चल रही है पार्टी के अंदर। अच्छा, नून लीग में, अच्छा। तो ये जो है कि वो क्या नवाज शरीफ चाह रहे हैं और क्या ये दूसरे लोग चाह रहे हैं, यू नेवर नो दैट। तो यार ये चीज जो है ये डेमोक्रेसी के लिए फ्यूचर में बहुत नुकसानदेह साबित नहीं। तो नुकसानदेह क्या मतलब? नून लीग की ना अहलियत है ये, और वो फौज को जो है कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। आई डोंट थिंक कि उनके अंदर इतनी अहलियत है कि इतना पावर है, दम है कि वो जो है फौज को ये, और ये मेरा अपना पॉइंट है कि मैं नहीं समझता कि वो कर सकते हैं। वो जो है आपस में कोशिश तो है, नहीं कोशिश तो हमेशा से हर सियासतदान की होगी कि वो फौज को अंडर सिविल कंट्रोल में लाएं, वो तो हो सकता है, बुरी बात नहीं है, वो तो दुनिया में ऐसे ही होता है। दैट्स करेक्ट। और मैं इसीलिए मैं इसके ऊपर मैं इसको नाअहलियत नहीं कह रहा, मगर मेरे अंदर मैं नहीं समझता कि नून उनके अंदर आपस के ट्रबल्स हैं, वो आपस की चीजें हैं, गलत टाइम पर गलत डिसीजन लेते हैं खुद ही। अब यही कहा जा रहा था कि अगर आज के दिन अगर कहीं इस केस में मिलिट्री वालों को इन्वॉल्व कर लिया गया तो एक और ट्रबल नई क्रिएट हो जाएगी सिविल मिलिट्री। लेकिन मिसबा साहब मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया आपके इस बयान की बात से। मैं समझते बाहर मुझे अक्सर तहरीक इंसाफ के जो दोस्त हैं और बड़े वो
उनके सवाल और मैं तकरीबन कुछ होता है लाजवाब होता, कहते नहीं ठीक है, जो तहरीक इंसाफ में बहुत कमजोरी हैं, बहुत बुराई हैं, सब चीजें हमारी गलतियां भी हैं, तो फिर क्या बस ठीक है, फिर आपने जरदारी और नवाज शरीफ के साथ ही फंसे रहना है क्या? नहीं तो ये कौन कह रहा है कि तहरीक इंसाफ को आप हटा दें? यार ये तो कोई बात नहीं है ना कि हम आएंगे तो मॉब से आएंगे और तोड़ फोड़ कराएंगे। अच्छा, आप ये कह रहे हैं जीते इलेक्शन? बिल्कुल मैं उनसे पूरी तरह से मैं सहमत हूँ उनसे कि उन्हें आना चाहिए पावर में। अच्छा, बात घूम फिर के वही आती है कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ का रोल है, जो रोल चाह रहे हैं वो नहीं, जो हो गया है कि भाई वो एक प्रेशर ग्रुप है और उनकी बातें नहीं बाकायदा अपोजिशन का रोल वही प्ले कर रहे हैं, क्योंकि बाकी पार्टी तो बहुत सारी चीजों पे साथ है, तो वो उनका रोल है, बड़ा अच्छा रोल है, और उनकी बहुत सारी जो डिमांड है वो वैलिड है। नहीं ठीक है, बिल्कुल बात तो सही कर रहे हैं उन सब से। अब यहाँ हम लोग ये बहस तो नहीं करने हैं उनके डिमांड सही गलत है या क्या है, भाई हम लोग तो सिंपल सी बात कर रहे हैं। आप अपने लोगों को, अपने सपोर्टर्स को लेके कह रहे हैं हम हमला करेंगे और हुकूमत जो है हट जाएगी, फिर जो है एक अंपायर आके उंगली आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतजार करे अगले इलेक्शन का, अगले इलेक्शन का इंतजार करे, मतलब यार करें, करते रहें, मतलब वो एहतजाज भी करें, सब करें, लेकिन जहां वो ये आते हैं कि हम धरना दे के सबको तोड़ फोड़ कर देंगे और देख लीजिएगा क्या होगा। नहीं, लेकिन आप जब तालिबान के खिलाफ के हवाले से जब उनके बयान आए तब भी आप लोग काफी नाराज हो जाते हैं। नहीं यार देखिए सियासतदान जो है, जब अगर पब्लिक उन्हें इलेक्ट करती है तो आई एम विद इमरान खान। अगर पाकिस्तानी इलेक्ट करता है, मुझे इससे नहीं है कि पाकिस्तानी लोग नवाज शरीफ को कर रहे हैं, जरदारी साहब को कर रहे हैं, आप रैप अप कर रहे हैं। जो है रैप अप जो है से ज्यादा मेरा ये ख्याल था कि आपने सार्क जो शुरू होने वाली है कॉन्फ्रेंस, ये 27 तारीख को काठमांडू में, इसके मुताबिक आपने बात, आप बिल्कुल 1 मिनट में अगर आपको रैप अप, तो उसमें जो है खास बात जो है वो ये है कि जब से सेक्रेटरी लेवल के ताल्लुकात, उनकी जो मीटिंग्स थी पाकिस्तान और इंडिया, वो जो है जब से खत्म हुई हैं, तो मौका तलाश किया जा रहा है कि कोई मौका ऐसा आए जबकि मोदी की और नवाज शरीफ की आपस में बातचीत हो। तो सार्क वो जो है एक अच्छा मौका है, वो आने वाला है, इससे नवंबर 30 से पहले वो खत्म हो जाएगा, होने चाहिए। लेकिन जो है बिल्कुल होना चाहिए उसके अंदर, मगर सुनने में जो आ रहा है कि मुस्तकिल मोदी साहब की तरफ से भी सुनने में आ रहा है कि नहीं हम कोई बात नहीं करेंगे। गलत है ये, बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो सार्क का जो चार्टर है वो बायलैटरल इशू पर, उसमें कोई वो नहीं है, वो बायलैटरल इश्यूज के लिए नहीं है। तो मतलब ये है कि साइडलाइन में आई डू एग्री, बट एक कमेंट ये खत्म करें आप। नहीं मतलब वही है कि देखिए आज मेरे ख्याल से नवाज शरीफ की तरफ से भी स्टेटमेंट आया कि अब हालात नहीं है तो नहीं है, जैसे मैंने ठीक है। ऑडियंस आपने इन सब की गुफ्तगू सुनी, हमने बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर जो है गुफ्तगू की, और इंशाल्लाह अगले हफ्ते नए टॉपिक्स के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए व्यू पॉइंट फ्रॉम ओवरसीज।